पासवर्ड चोरी करके उसकी वेबसाइट से डाउनलोड कर भी लेंगे तो फिर क्या होगा, पढ़ तो लेंगे लेकिन जब डिग्री लेने की बात आएगी, जब सर्टिफिकेट की बात आएगी, चूंकि हमने चोरी से पढ़ा हुआ है, फिर भी हमें मिलेगा कुछ नहीं। भाई इतनी मेहनत की क्यों? ये पढ़ने के लिए कि डिग्री हासिल करने के लिए, बाकायदा उस यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट लेने के लिए जरूरी है कि कोई कार्ड हो, कार्ड के लिए जरूरी यह है कि कोई फीस हो। मुझे यहां आके मालूम हुआ कि फीस की अहमियत कितनी होती है। किसी के जरिए से कुछ सीखना है तो आप सीखता भी सकते हैं और सही सीखता भी सकते हैं जब फीस अदा की हो। अब मुझे समझ आया कि 23 साल तक मुसलसल पढ़ाते पढ़ाते मोहम्मद मुस्तफा ने भी एक फीस मांग ली। कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। सलवात फिर भी पढ़ लीजिए मोहम्मद। हाँ, अब समझ आया ये मवद्दत क्या है, ये मोहब्बत क्या है। और इस मोहब्बत की अदायगी होगी तो कोई सनद, कोई डिग्री आपको मिलेगी, वरना सारे नोट्स वगैरह और सारे आपके प्रिंट किए हुए वो फोल्डर जो है वो किसी काम नहीं आएंगे जब तक आप फीस नहीं देंगे, बल्कि कार्ड ही नहीं मिलेगा, एंट्री नहीं होगी। अगर कभी किसी ने आपको इंटर होते हुए देख लिया तो फिर पुलिस ही आएगी, आपका एहतमाम करेगी। लिहाजा इस दीन इस्लाम को भी अगर सही अंदाज में अपनी जिंदगी में अपनाना है और वहां दाखिल होना है। अब क्या करूं, दाखिल होने के लिए वहां मवद्दत फीस है और ये खुद जो है वो बाब हैं। समझ आ गई? अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म हूँ और अली उसका बाब है। वो मवद्दत, उनकी मोहब्बत जो है वो फीस हो गई है और दरवाजे पे भी ये है वही है। यानी कार्ड अगर होगा, ये उस कार्ड को रिकॉग्नाइज करेंगे तो दाखिला मिलेगा। अब मैंने इब्ने हदीद, ये सुन्नी शारे हैं नाजुल बलागा के, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम एक जगह पे नहजुल बलागा में फरमाते हैं नहनुल अबवाब नहनुल खजना, वहां अबवाब लफ्ज इस्तेमाल किया जनाब अमीर ने। वहां इब्ने हदीद कहते हैं अभी मुझे नहीं पता यहां बाब से मुराद बाबुल इल्म है, यहां बाब से मुराद बाबुल जन्नत है, यहां बाब से मुराद बाबुल रहमत है। अगर हम इसको बाबुल जन्नत मुराद लें तो माना यह होगा कि अली जन्नत का दरवाजा है, यानी जन्नत में जाना तब होगा जब आपका वो कार्ड पहचाना जाएगा। कार्ड तब पहचाना जाएगा जब उसकी फीस अदा होगी और उस फीस का नाम है मोहब्बत आले मोहम्मद। और हम जो यहां जमा होते हैं ये हकीकत में मवद्दत का, मोहब्बत का एक सबूत है। और उस फीस की अदायगी इतनी आसान फीस रखी हाँ कि उसको जेब को हाथ भी नहीं लगाना पड़ता। हाँ, इसका ताल्लुक फीस का दिल से है। हाँ, एक मोहब्बत और मवद्दत जो है वो तफसीली मौजू है कि ये फ़ीस क्या है। कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। लेकिन अज़ीज़ान गिरामी, मैं इस मजलिस में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, इसको पहचानिए कि ये फ़ीस का एक ज़रिया है, ये मजालिस उस फ़ीस और उस मवद्दत का एक ज़रिया है। और फिर दूसरी बात, मैंने जैसे कहा 3 चीज़ों को पहचानिए कि किसका जिक्र है, उसका मकसद क्या था और मकसद पे खर्च क्या था। फिर साथ ये भी पहचानिए कि आप जो यहां तशरीफ फरमा हैं, आप कौन हैं, आपका यहां का आने का मकसद क्या है और इस मकसद के लिए आपका खर्च क्या है। अगर ये 2 बातें मैं समझा सका और आप हजरात याद रख सके तो इंशाल्लाह दुआओं में याद रखेंगे। वो जिसकी याद में आप जमा हुए हैं वो कौन, उसका मकसद क्या, उसका खर्च क्या। हम जो यहां जमा हुए हैं हम कौन, हमारा यहां जमा होने का मकसद क्या, और फिर हम इस मकसद के लिए खर्च क्या कर रहे हैं। हम कौन, मैं कहूं कि हम वो हैं, आप अज़ादार वो हैं कि जिनके आंसू की इतनी कीमत है। मैं एक हदीस में पढ़ रहा था कि अगर ए अज़ादार के आंसू का एक कतरा जहन्नम की आग में गिर जाए तो उसके बहुत बड़े हिस्से को खामोश कर सकता है।
میں رات کو وہاں اس مجلس میں عرض کر رہا تھا، ایک حدیث جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کی، کامل الزیارات ہماری بہت پرانی کتاب ہے، یعنی کوئی 1000 سال سے ایک کتاب جو ہے وہ، اس میں یہ روایت موجود ہے چھٹے امام سے کہ آسمان کی بلندیوں سے سید الشہداء کی نظر بالخصوص 2 مقامات پر ہوتی ہے، ایک وہ کربلا میں جانے والے زائرین پہ کہ کون ہماری زیارت کو آ رہا ہے، اور ایک وہ مقام جہاں آپ جمع ہو کے حسین ابن علی کو یاد کرتے ہیں کہ کہاں کہاں ہماری یاد کی مجلسیں قائم ہو رہی ہیں۔ یہ امام شہید کربلا کی نظر ہوتی ہے اس پر، اور جب نظر ہوتی ہے تو اب ہم اس میں کیا دے سکتے ہیں ان کو؟ سب سے بڑا ہدیہ جو ہم یہاں سے عرض کر سکتے ہیں اور پیش کر سکتے ہیں وہ ہے آنسو۔ اور کبھی اس نگاہ سے بھی تصور کیا کیجئے، ہم کوشش کرتے، ہم کسی کو تو کچھ نہیں کہتے اور نہ کسی کو کچھ کہنا چاہیے، اس لیے کہ کسی کو کہنا وہ کہتا ہے جس کے پاس اپنا کوئی نہ ہو کہنے کے لیے۔ ہاں، ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے، ہم تو اسی کو یاد کرتے ہیں اس پہ کیا کیا ظلم ہوا ہے۔ یہ آنسو ہم اس کے غم میں بہاتے ہیں، لیکن پھر بھی اس آنسو پہ پابندی کیوں ہے اور اس آنسو سے روکنے کی مختلف کوششیں کیوں ہوتی ہیں؟ محسوس یہ ہوتا ہے کہ اس آنسو سے کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے، اور تکلیف کے لیے بعض بزرگان کہتے ہیں آپ پہچانو اس آنسو کو، اس لیے کہ آپ کا آنسو دشمن کے لیے ایک اسلحہ ہے، اور سب سے بڑا دشمن ہمارا کون؟ شیطان۔ اگر ہم آنسو بہائیں گے تو اس آنسو کے بہنے سے ہمارے ناپاک نفوس پاک ہوں گے، اور یہ اس دشمن کو قبول نہیں ہے کہ یہ آنسو بہا کے اپنے دامن کو پاک کر لیں۔ لہذا ضروری یہ ہے کہ اس دشمن کو پہچانیں، مختلف ذریعوں سے یہ ہم سے یہ قیمتی چیز چھیننا چاہتا ہے، یہ قیمتی سرمایہ ہے۔ اس کو علماء نے دوسرے انداز سے کہا ہے، مثلا میں آنسو کہہ رہا ہوں وہ عزاداری کہتے ہیں، کلی طور پر عزاداری اس کو کہہ لیجئے، یہ ایک اسلحہ ہے، یہ ایک آپ کے پاس ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے آپ دشمن کو روک سکتے ہیں، اور جب دشمن کی بات آتی ہے تو سب سے بڑا دشمن اس کا نام ہے شیطان۔ لہذا آنسو ایک ایسا اسلحہ ہے جس میں ہم اپنی زندگیوں کو سنوار سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی اپنے قریب لا سکتے ہیں۔ اب آئیے حدیث پہ، ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات، اس کی مختصر الفاظ میں وضاحت کرنا یہ ضروری ہے کہ آپ دیکھیے مصباح کیا ہوتا ہے۔ لفظ مصباح چراغ، ان الحسین مصباح الہدی، یہ چراغ ہے، کس کا چراغ ہے؟ ہدایت کا چراغ ہے۔ اب میں ان 2 لفظوں کو دیکھ رہا تھا، چراغ اور ہدایت۔ یہ ہدایت کا چراغ ہے، یہ ہدایت کا چراغ کیا ہوتا ہے؟ اس کی پہچان کے لیے آپ دیکھ لیے ہدایت کہاں کہاں ہے، کیا ہے۔ مجھے فوری طور پر قرآن مجید یاد آیا۔ قرآن مجید کو ہم دیکھیں، ہدایت کیا ہے؟ قرآن مجید نے کہا کہ میں خود ہدایت ہوں۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد۔ آپ کی جو صلوات کی رفتار ہوگی میرے پڑھنے کی بھی رفتار وہی ہوگی۔ قرآن مجید کو جو شروع کیا پڑھنا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ